दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत एक मुजाहरा हजम नहीं कर सकी है। जिस तरह से सर आंसू गैस की शेयरिंग हुई है, लाठी चार्ज किया गया है, ये लग नहीं रहा कि नई दिल्ली है। ये तो ऐसा लग रहा है कि सर ये कोई श्रीनगर से मनाजिर आ रहे हैं सामने। इसमें कोई शक शुबा नहीं है कि भारत अपना कंट्रोल लूज कर गया है, अपनी आइडियोलॉजी को लूज कर गया है और इस टाइम पे उसको खतरात लाहक है, खासतौर पे बीजेपी की सोच को, बीजेपी की इंतहा पसंदी को। और जमहूरियत तो उसमें कभी थी ही नहीं, क्योंकि वो एक दुनिया का सबसे बड़ा क्लाइमेट बनता है जमहूरियत का। लेकिन हकीकत यह है कि वो कश्मीर के अंदर हक खुद इरादियत देने से कतराता है, जबकि 2 दफा नेहरू खुद करारदाद लेके गया था और उसके अंदर वजाहत से ये बात हुई थी कि वो वहां जाके लोगों को हक खुद इरादियत देंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अभी जिस तरीके से इतलात ये भी आ रही हैं कि 400 के करीब हलाकतें वहां हो चुकी हैं, जंतर मंतर और ये सारा सिलसिला जो चल रहा है ये अब एक नया रुख ले रहा है। पहले कॉकरोच जनता पार्टी का मारद वजूद में मजाक में आना, फिर उसके बाद उनका नाम जरा देखें, कॉकरोच जनता पार्टी, यानी कि भारतीय जनता पार्टी। उन्होंने नाम जो है वो जनता पार्टी इसलिए रखा और ये भी कहा कि जो लोग इसके अंदर मेंबर बनना चाहते हैं उनको बीजेपी से खैर बात कहना पड़ेगा। और उसके बाद देखते ही देखते वो बीजेपी से कहीं ज्यादा गालिबन 8.9 मिलियन टोटल बीजेपी की फॉलोइंग है और उनकी पहले 2 हफ्ते के अंदर तकरीबन 7 मिलियन क्रॉस कर चुकी थी। तो इसका मतलब यह है कि उसके बाद भारत ने वही ओछे हथकंडे जिसका आपने जिक्र फरमाया कि वो किस तरीके से वहां उनको दबाना, उनको महसूर करना, उनके सोशल मीडिया अकाउंट्स को बंद कर देना, उनके ऊपर पाबंदियां आयद कर देना और वगैरह वगैरह, जिसका मतलब ये नजर आया मौजूदा जवानों ने ये देखा जहां 80 लाख लोग हर साल फारिग तहसील होके निकलते हैं, ग्रेजुएट होके निकलते हैं, उनको जॉब्स नहीं मिलती। इस टाइम पे टोटल 29% जॉब्स भारत के अंदर अवेलेबल हैं और बाकी के ये तमाम के तमाम लाखों करोड़ों नौजवान बेरोजगार मौजूद हैं। दूसरी तरफ भारत का जंगी जनून उसको दुनिया का सबसे बड़ा बजट पेश करने पे मजबूर करता है, जो कि सेकंड लार्जेस्ट गालिबन है इस टाइम पे दुनिया के अंदर, जहां भारत अपना जंगी जनून पूरा करना चाहता है। और जब मौका आता है तो पाकिस्तान के हाथों मेरे ख्याल में ऐसी मार खाता है कि पूरी दुनिया उसके ऊपर हंसती है। फिर जो भारत के अंदर इस टाइम पे दीगर जो कास्ट सिस्टम के अंदर प्रॉब्लम हुई है, आप इससे अंदाजा कर लें कि हर जगह। जी आप कुछ फरमा रही? मैंने कहा जात पात का सिस्टम बिल्कुल जी देखें, सबसे बड़ी बात इसके अंदर यह है कि ब्राह्मण जो है बमुश्किल, अभी उन्होंने जो नए सेंसस दिए हैं उसमें 5% बताया, जबकि ये गलत है, ये कहीं भी 2.8% से ज्यादा नहीं है। अच्छा। लेकिन आप जरा तनासब देखें तो आप हैरान हो जाएंगे कि तकरीबन जो फेडरल सेक्रेटरीज हैं उनके अंदर 26 में से 16 ब्राह्मण हैं। इसी तरीके से जो उनके गवर्नर्स हैं उनमें से आधे से ज्यादा ब्राह्मण हैं। फिर अगर आप उनके जजेस को देखें तो 500 के अंदर तकरीबन 380 ब्राह्मण हैं। इसी तरीके से दीगर जगहों के ऊपर आप अगर एम्बेसडरशिप का देख लें तो दुनिया में 98 ममालिक के अंदर उनके सफीर तैनात हैं, जिनमें से 58 जो है वो ब्राह्मण हैं, जिसकी वजह से ये जो तनासब है इसकी वजह से अवाम ये अब्दुल्ला गुल साहब, ये जो आपने तस्वीर एक खींची है, जो सिचुएशन आपने बताई है, ये बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है, नो डाउट। लेकिन सर एक और ख़तरनाक बात, ये जो मुजाहरा वहाँ पर हो रहा है, इस मुजाहरे का रद्द-ए-अमल है। सर हम देख रहे हैं लाठी चार्ज, आंसू गैस की शेयरिंग से जो हलाकतें हुई हैं, जो नौजवान ज़ख्मी हुए हैं और 118 पुलिस एहलकार जिनमें सीनियर अफसरान भी हैं वो भी ज़ख्मी हुए हैं। यानी अब्दुल्ला गुल साहब अब दिखाई ये देता है कि भारतीय नौजवानों में गुस्सा अब इतना ज़्यादा है मोदी के ख़िलाफ़, भारत के ख़िलाफ़, वहाँ के कवानीन के ख़िलाफ़, कि वो कानून को नहीं बल्कि कानून वालों को हाथों में ले रहे हैं। अब्दुल्ला गुल साहब जी बिल्कुल, इससे पहले आपको याद होगा कि जब किसानों का एक मूवमेंट शुरू हुई और किसान मूवमेंट के अंदर 861 हलाकतें हुई और हद ये बात आ गई कि दिल्ली का लाल किले के ऊपर बाकायदा खालिस्तान का परचम लहरा दिया गया, जुल्म किया, ज्यादती की, आज तक उसके ऊपर जुल्म हो रहा है। सतलुज फिल्म के ऊपर आप देख लें कि किस तरीके से हकायक से उन्होंने अपने आप को बचाने के लिए उस पर पाबंदियां आयद की। फिर उसके बाद आप अगर
موجودہ صورتحال کے اندر دیکھ لیں تو راشٹریہ، آپ صرف جوانوں کی بات کر رہی ہیں، جوان صرف نہیں ہیں، اس میں راشٹریہ رائفل جو کہ سب سے ویل ڈیکوریٹڈ ایک آرگنائزیشن جو ریجیمنٹ انڈین آرمی کی سمجھی جاتی ہے، وہ احتجاج پہ احتجاج کر رہی ہے. اس کے اندر باقاعدہ ریٹائرڈ لوگ شامل ہو جاتے ہیں اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کے حقوق ان کو ادا کر دو. یہ یونیفارمڈ کلاس ہے جنہوں نے یونیفارم پہنا ہے اپنے ملک کی پروٹیکشن کے لیے، جو سب سے بہترین ریجیمنٹ کا نام رکھتے ہیں. دوسری جانب آپ 7 اسٹیٹس کو دیکھ لیں کہ کس طریقے سے ان کی 7 ریاستیں جو کہ چکن نیک جس کو سلیگوری کوریڈور کہا جاتا ہے اس سے آگے کر کے جن کو ریڈ کوریڈور بھی کہا جاتا ہے، یہ تمام کی تمام آزادی کے متوالے ہیں. اروناچل پردیش ہو، ناگالینڈ ہو، میزورام ہو، تو سر اب ہوگا یا پھر کیا وہ جب اتنی ساری آزادی کی تحریک ایک ملک کے اندر چل رہی ہوں، پھر یہ جو کاکروچ جنتا پارٹی کے لوگ ہیں، جب یہ ان کے طلبہ کی جو آواز ہے اس آواز کے اندر کانگریس کے رہنما راہل گاندھی جیسی آواز مل جائے تو پھر سچویشن کس طرف جا سکتی ہے؟ کیونکہ یہ سر معاملہ جو ہے اب تو پارلیمان تک پہنچ گیا، لیکن اپوزیشن نے طلبہ تشدد پر بحث کا مطالبہ کیا تو اس کے بعد پارلیمنٹ کے اجلاس بھی ملتوی کر دیا گیا. تو اس ساری سچویشن سے تو لگ رہا ہے کہ مودی نہیں سنبھال پائیں گے سچویشن. آپ دیکھتے ہیں کہ کوئی حل نکل پائے گا اس کا؟ سچویشن سنبھلے گی یا بہت بگڑ جائے گی کسان تحریک کی طرح؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ اس ٹائم پہ نوجوان کے اندر بغاوت شروع ہو گئی ہے. مسئلہ یہ ہے نوجوان کے اندر ایک ایسا سینٹیمنٹ جذبہ آ چکا ہے جس نے یہ دکھایا کہ بی جے پی ایک سیکولر اور لبرل انڈیا کو انتہا پسندی کی طرف لے گیا. اور مجھے یہ لگ رہا ہے کچھ عرصہ قبل میں نے یہ کہا تھا، آج سے 3 ہفتے پہلے، کہ بھارت ایک بڑے جینوسائیڈ کی طرف جا رہا ہے. ایک ایسا جینوسائیڈ جو شاید غزہ نے نہ دیکھا ہو. اتنا بڑا جینوسائیڈ وہاں ہونے والا ہے. جیسے میں نے آپ کو یہ فگر دی ہے، وہاں شودرے کی اگر آپ دیکھ لیں کہ شودرا کو کیا ملتا ہے، یعنی کہ وہ انٹچبل. آج کے معاشرے کے اندر نوجوانوں کا استحصال 27 لاکھ جوان ہر سال بھارت سے مائگریٹ کر رہا ہے، برین ڈرین ہو رہا ہے. اس ٹائم پہ بھارت کی جو وہاں جو انڈسٹری ہے اس کو ایک ناقابل تلافی نقصان آلریڈی پہنچ چکا ہے. آپ اس سے اندازہ کریں کہ جب وہ روس سے تیل لے رہے تھے تو وہ سستا تیل تھا اور وہ ان کو ارزاں نرخوں کے اوپر مل رہا تھا، جس کی بنیاد کے اوپر وہ دنیا کے اندر کمپیٹ کر رہے تھے اور سستی مصنوعات پیدا کر رہے تھے. لیکن اب نہیں ہے. دوسری جانب اگر آپ اس کو دیکھیں کہ بھارت کی پوری جو ایک کلاس ہے، یعنی کہ جو بھارت کی مین دولت ہے، وہ صرف اور صرف ٹاٹا، امبانی، برلا اور اڈانی ان کے پاس موجود ہے. جبکہ باقی جتنے بھی لوگ ہیں وہ تو دیکھیں نا سلمز کے اندر، جھونپڑ پٹیوں کے اندر زندگی گزار رہے ہیں. سب سے بڑی فلم تو انہوں نے خود بنائی، اسلام ڈاگ ملینئر، یہ تو بات انہوں نے خود کی ہوئی ہے. لیکن یہ تمام کا تمام ایکچولی بھارت کا ایک ببل ہے جو برسٹ ہو گیا ہے.